अस्सलाम वालेकुम। कुछ नहीं आता फिर भी पैसे कमा लोगे, ऐसा तरीका बताने लगा हूँ। ऐसा तरीका सिर्फ कॉपी और पेस्ट करना, ठीक है। जितना काम करोगे उतने ज्यादा पैसे बनेंगे। कोई जरूरत नहीं है ज्यादा काम करने की, ठीक है, या फिर ज्यादा टाइम देने की। जब दिल किया ओपन किया, कॉपी पेस्ट किया, देखा कितनी पेमेंट बनी है और कितने पैसे आने हैं। सिर्फ छोटा सा काम आपने करना है, वेबसाइट पे मोबाइल से कर लें या कंप्यूटर पे कर लें। काम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है इसलिए मैं आपको कंप्यूटर पे सिखाने लगा हूँ, ठीक है। बेशक आप अपने मोबाइल पे कर लीजिएगा, ठीक है। अभी ये चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे, फिर मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना है। अच्छा जी, ये वेबसाइट है, इसका नाम है SHUTTERSTOCK, ठीक है। तो ऊपर लिंक आपने लिखना है सबमिट करके लिखना है submit.shutterstock.com, ठीक हो गया। इस पे सबसे पहले हम साइन अप कर लेते हैं, ठीक है। साइन अप पे क्लिक करते हैं तो आगे आपको एक फॉर्म मिल जाएगा। ये साइन अप पे क्लिक हो गया। सॉरी, ये मैं पहले से लॉग इन हूँ तो इसलिए मैं पहले इसको लॉग आउट कर लूंगा, ठीक है। आपको पूरा तरीका समझ आ जाए इसलिए ये मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। पूरा साइन अप करेंगे, साइन अप पे क्लिक करते हैं, आपका नेम आ गया, आपका यहाँ पे यूजर नेम जो कि पहले से मौजूद ना हो और इसमें स्पेस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे नुमान मलिक और 1111 कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ईमेल देनी है जो कि ईमेल आपके फोन में या फिर मौजूद हो, क्योंकि वहाँ पे लिंक जाएगा तो आपको वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पे पासवर्ड लिख देते हैं। पासवर्ड लिखने के बाद आपने एग्री पे क्लिक कर देना, ठीक है। जाहिर सी बात है, हर वेबसाइट के टर्म्स होते हैं, तो हो गया। अब ये देखें, ये कह रहा है कि ईमेल किया आपके ईमेल एड्रेस पे, तो इसको वेरीफाई करें। मैंने न्यू टैब में ईमेल खोली हुई है, मुझे पता था कि ये ईमेल करते हैं। ये ईमेल है जी, ईमेल आ गई। प्लीज चेक हेयर टू वेरीफाई योर ईमेल, ठीक है। प्लीज क्लिक हेयर, सॉरी। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, जिससे हमारी ईमेल वेरीफाई हो जाएगी, ठीक है। ये एक छोटा सा फॉर्म फिर से आ गया। यहाँ पे हम कंट्री सेलेक्ट करेंगे, पाकिस्तान। यहाँ पे एड्रेस लिखेंगे, कोई भी एड्रेस लिख दें, ठीक है। सिटी सियालकोट, पोस्टल कोड आपको पता होगा अपनी सिटी का, नहीं तो कोई भी चलता, ठीक है। यहाँ पे हम फोन नंबर लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम फोन नंबर लिख दिया। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। ये देखें जी, वेलकम आ गया। कहता है अपलोड करनी है पिक्चर कोई, ठीक है, या डैशबोर्ड पे। हम सबसे पहले डैशबोर्ड पे जाते हैं, आपको दिखाते हैं। ये आपकी अर्निंग है, यहाँ पे आपकी पेमेंट आ रही होगी कि आपने कितने पैसे कमाए हैं, और ये हर 15 मिनट में रिफ्रेश होता है, ठीक है। ये देखें ऊपर लिखा हुआ। तो ये देखें, ये अभी प्रोफाइल कंप्लीट नहीं हुई। अगर आप करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करें, ठीक है। तो मुकम्मल तौर पे जो आपका डाटा है, ठीक है, वेबसाइट है तो ठीक है। नीचे आ जाएं तो ये फेसबुक लिंक वगैरह, इंस्टाग्राम वगैरह। तो अभी फिलहाल जो काम बताने का तरीका है वो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। ये अपलोड आपने करना है यहाँ से कंटेंट, ठीक है। अपलोड क्या चीज करनी है, आपने अपलोड करनी है तस्वीर, ठीक हो गया। अपलोड कंटेंट, यहाँ पे तस्वीर लेनी कहाँ से है, करना क्या है, मैं आपको ये बता रहा हूँ। ये उनका कुछ टर्म्स है, ठीक है। गो इट पे क्लिक करते हैं। एक और वेबसाइट पे जाना जहां से हमको फ्री तस्वीरें मिलेंगी, ये वाली वेबसाइट में PEXELS.com, ठीक हो गया। ये वेबसाइट है, यहाँ से आपको फ्री में तस्वीरें मिलती हैं, ठीक है। बहुत सारी कैटेगरीज हैं इसमें, यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हैं कैटेगरीज। और ये देखें नीचे उन्होंने ट्रेंडिंग में भी लिखा हुआ है कि ये कैटेगरीज चल रही हैं फिलहाल। हम नेचर पे क्लिक कर लेते हैं। नेचर की कोई अच्छी अच्छी तस्वीरें देखें, फुल HD में ये, और ये आपको फ्री मिलती हैं। ऐसी ऐसी तस्वीरें हैं कि आप सोच सकते हैं कि इतनी प्यारी और खूबसूरत तस्वीरें HD रिजल्ट में, ठीक है।
ہم یہ سلیکٹ کرتے ہیں اور یہ دیکھیں اوپر لکھا ہوا ہے فری ڈاؤن لوڈ. ٹھیک ہو گیا, ہم فری ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, ہم نے اس ویب سائٹ سے تصویر لے لی فری میں. ٹھیک ہے, یہاں سے ہم نے تصویر اٹھا لیا, ڈاؤن لوڈ کر لیا. ٹھیک ہے, اگر آپ موبائل میں ہیں تو آپ موبائل میں بھی ایسے کر سکتے ہیں. اب ہم دوبارہ چلتے ہیں وہ پہلے والی ویب سائٹ پہ. ٹھیک ہے, ہم دوبارہ سے اسی ویب سائٹ پہ چلتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, یہ ڈاؤن لوڈ ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اب ہم چلتے ہیں یہ والی ویب سائٹ پہ. یہ دیکھیں سلیکٹ امیج نے تو یہ اٹھا کے آپ بیچ میں ڈریگ کر سکتے ہیں اگر آپ کمپیوٹر میں ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا, یہ جی اپلوڈ ہو گیا. پکچر ہماری اپلوڈ ہو چکی ہے. اب ہم اس کو کرتے ہیں نیکسٹ پہ کلک کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی تصویر اپلوڈ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, کہتا ہے اب ڈیٹیل لگا دو, تو اسٹارٹ ایڈیٹنگ پہ کرتے ہیں اور ہم پکچر پہ کلک کریں گے پہلے اور پھر اس کی ڈیٹیل ڈالیں گے. ٹھیک ہے, یہ سائڈ پہ آ رہا نا سلیکٹ امیج, تو سب سے پہلے ہم سلیکٹ آئٹم کریں گے. لیفٹ سائڈ پہ جو تصویر ہے اس کے اوپر کلک کر دیں گے. ٹھیک ہے, تو ابھی یہاں پہ ہم اس پہ کلک کرتے ہیں کہ ہم اس کی ڈیٹیل ایڈ کریں گے. ٹھیک ہوگا, یہ اوپر سب سے آ رہا ہے ڈسکرپشن. ٹھیک ہے, یہاں پہ ہم جو بھی ڈسکرپشن ہے تصویر کے بارے میں لکھ سکتے ہیں, مائی پکچر, یا پھر آپ کو جو کیٹیگری لگتی ہے یا کیا ڈسکرپشن ہے, بیچ کی فوٹو ہے, جو بھی آپ یہاں پہ لکھنا چاہیں, جیسی پکچر ہے ویسی آپ ڈیٹیل لکھ سکتے ہیں. یہ کیٹیگری ہے, کیٹیگری میں نیچر ہے. ٹھیک ہے, تو ہم نیچر پہ کلک کر دیں گے. یہ آپشنل ہے دوسری کیٹیگری, اس میں بھی ہم نیچر پہ کلک کر دیں گے. بے شک ایک پہ کلک کر دیں تو کوئی مسئلہ نہیں, آپشنل دیتا ہے کہ ٹھیک ہے. نیچے یہ لوکیشن بھی آپشنل ہے. ٹھیک ہے, اور یہ دیکھیں ایڈیٹیبل ہے کہ نہیں ہے, فوٹو ہے کہ کیا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس کو نہیں چھیڑنا کیونکہ پکچرز ہیں ہمارے پاس ایڈیٹیبل نہیں. اور یہ جو ہے نا یہ ٹیگ لگانے ہیں آپ نے. ٹھیک ہے, 7 ٹیگ لگانے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہم نے ٹیگ ایڈ کر دیے ہیں, کوئی بھی ٹیگ آپ لگا سکتے ہیں اور سبمٹ پہ کلک کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, سوری وہ کہہ رہا ہے کہ 5 ورڈز ہونے چاہیے منیمم, تو ہم یہاں پہ کچھ بھی لکھ دیتے ہیں مائی نیو فوٹو لکھ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو مائی نیو فوٹو. ٹھیک ہے, اور 3 لفظ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, آگے لکھ دیتے ہیں مائی پکچر, یا کوئی بھی جو آپ لکھنا چاہتے ہیں. میں تو ویسے بس لکھ رہا ہوں آپ کو دکھانے کے لیے. تو یہاں پہ سبمٹ پہ کلک کرتے ہیں. سبمٹ پہ سوری یہ 6 ایڈ ہوئے تھے, تو یہ ہم ایک اور پہ کلک کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب ہم ہماری کی ورڈز بھی جو اس کے سرچ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کوئی سرچ کرتا ہے تو ہم یہاں پہ سبمٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں اب تصویر ہماری سبمٹ ہو چکی ہے. کہتا ہے ایک اور تصویر سبمٹ کرنی ہے یا ڈیش بورڈ پہ جانا. ہم ڈیش بورڈ پہ چلتے ہیں. تو یہ دیکھیں ابھی بھی ارننگ تو ہماری ظاہر سی بات ہے 0 ہی ہے. تو جب بھی کوئی, یہ دیکھیں ابھی پینڈنگ میں جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ پینڈنگ ہے, وہ ڈیٹیل چیک کریں گے. ٹھیک ہے, اچھی فوٹو ہے تو وہ اس کو لائیو کر دیں گے. ٹھیک ہے, تو جب بھی کوئی کسٹمر, کیونکہ یہ بہت بڑی ویب سائٹ ہے اور انٹرنیشنلی چلتی ہے, اور جب بھی کوئی کسٹمر یہاں پہ آئے گا بائی کرے گا اس پکچر کو, جو بھی اس نے پرائز لگائی ہوگی اس کا 25% آپ کو ملے گا. ٹھیک ہے, ایسے ہی آپ ڈیلی ورک کریں, ہزاروں پکچرز اپلوڈ کر دیں, کیونکہ پکچرز تو آپ کو فری میں مل رہی ہیں اور بہت پیاری پکچرز ہیں. اور وڈرا کا طریقہ کار ہے, آپ سیٹنگ میں جائیں, سیٹنگ میں جانے کے بعد نیچے آئیں تو یہ پیمنٹ انفارمیشن آپ سے مانگے گا. ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس اماؤنٹ ہو جاتی ہے زیادہ تو پھر آپ کو یہاں سے وڈرا مل سکتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے پائنیئر, پے پال اور اسکریل کے تھرو. ٹھیک ہے, یہ 3 آپشن ہیں. پائنیئر تو یہاں پہ پاکستان میں چلتا ہے, پے پال اور اسکریل بھی, پے پال تو نہیں چلتا اور اسکریل چلتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کسی بھی تھرو پیمنٹ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ طریقہ کار ہے سارا. تو باقی آپ زیادہ سے زیادہ